हाय, मैं आगाज़ सैयद जर्मनी से। सर्दी है बहुत बाहर, मगर काम होते हैं तो निकलना पड़ता है। तो मुझे याद आया, वैसे मैं सोचा था पहले कि मैं बाद में करूँगा इस मैटर को डिस्कस करूँगा, लेकिन मैंने कहा 2 मिनट की बात है, कर दी जाए। पहली बात यह है कि हमें एक बंदे ने कमेंट लिखा था, वो कहने लगा जी आप बड़ी बातें करते हैं पाकिस्तान के बारे में, तो जर्मनी जो है वो तो ख़ुद कोट खाई हुई है, उसने तो न्यूक्लियर नहीं बना सकता, तो ये है वो है, यू डॉग। मुझे बड़ी खुशी हुई कि उसने मुझे डॉग कहा है। डॉग जो है यहाँ पे बहुत काबिल एहतराम जानवर है, यूरोप में बहुत वफादार, इंसानों से ज़्यादा वफादार, खूंखार नहीं है। थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग अस डॉग, जर्मन शेपर्ड। ये कहना लिखना चाहिए था तुम्हें, उल्लू के पट्टे। बहरहाल इनके प्रोफाइल पे जाके देखो, प्रोफाइल बंद होते हैं, लॉक हुए होते हैं, अपना बूथा लगाया होता है, सिर्फ बकवास कर रहे होते हैं। मैंने एक तस्वीर देखी जिसमें गधा जो है शीशे के सामने खड़ा हुआ है और शीशे में उसको घोड़ा नज़र आ रहा है, अपने आप को घोड़े की शक्ल में देख रहा है। ये पाकिस्तानी लोग इस तरह के हैं, ये खुशगुमानियों और बदगुमानियों में रहने वाले लोग हैं। खुशगुमानी ये है कि हम बड़ी बला हैं, हम बड़ी चीज़ हैं, हम यूं हैं, हम वो हैं, लटरम पटरम, और ये हो जाएगा, हमारे पास फौज है, हमारे पास तोड़ नहीं सकता उसका, ये नहीं कर सकता। और खुशगुमानियों में, ठीक है, ये हर बंदा वहाँ खुशगुमानी में है। और दूसरा बदगुमानियों में रहते हैं, दूसरों के बारे में बिला वजह बदगुमानी पाली हुई होती है। यदि बूथा चंगा नहीं है, ये बंदा चंगा नहीं है, ये नहीं है, बदगुमानी बिला वजह, फॉर नो रीज़न। तो मेरा मकसद कहने का ये है कि ये कौम खुशगुमानी बदगुमानी में रहने वाली कौम है। तुम को मैंने कह दिया कि तुम लोग जो हो सूअर। ये स्वाइन पॉलिटिशियन के पीछे भागने वाले भी सूअर होते हैं। तुम सूरों की वजह से इस मुल्क को, पाकिस्तान को 72 साल से जनाजा निकला है। पॉलिटिशियंस को तुम लोगों ने मौका दिया, वो सूअर हैं। तुम लोग सूअर हो, हम तो डॉग है ना। तुम लोग ब्लडी स्वाइन्स एंड पिग्स हो, ठीक है, मोरान्स हो, जिनकी वजह से आज भी मैं देख रहा हूँ कि नवाज शरीफ के हक में लगा रहे हैं, इमरान के हक में लगा रहे हैं, ये पोस्टें लगा रहे हैं, और जिन्होंने मुल्क का जनाजा निकाला है, तुम लोग वहीं गांड रगड़ रहे हो, उसी मुल्क में गांड रगड़ रहे हो। और ये लोग बाहर के मुल्कों में याशियाँ करते हैं, तुम लोग को इलाज मुआवजा मुयसर नहीं, चाहे वो जरदारी हो, कोई भी हो, वगैरह वगैरह वगैरह, सब लंबी कहानी। इसमें मैं जाना नहीं चाहता, मैं इस बात के सिर्फ जवाब दे दूँ। मैं देना चाहता था, किसी ने लिखा आप डॉग हैं, ओके, आई एम जर्मन शेपर्ड, नो प्रॉब्लम, ठीक है। मुझे खुशी है कि तुमने मुझे कुत्ता कहा, मैं कुत्ता हूँ, ठीक है, हम कुत्ते हैं, मगर दूसरे मुल्क में। तुम लोग तो अपने मुल्क में सूअर हो, तो किसकी कैटेगरी डाउन हुई? एक बंदा कल कह रहा है कि इस मुल्क में किसी की जान महफूज नहीं है, माल महफूज नहीं है, ये नहीं है, तो तुम लोग किस मुंह से हमें लिखते हो? और फिर जरा थोड़ा सा खुल के आओ ना सामने, कुत्तों सूरों की तरह यूं की, और जंगली सूअर तुम लोग। सूअर भी यहाँ पे बेहतर जानवर है, ब्लडी वेल निकलते हैं झाड़ियों में से, बस ब्लडी वेल। जर्मनी जो है ना, उसने रिस्पेक्ट की है, जो यूनाइटेड नेशंस ने उसके ऊपर कदम लगाई थी, खत्म हो रही है ना, वो खत्म हो जाएगी। हर साल कितने अरब रुपया देता है वो, इसराइल को देता है, समझाई? तुम लोग तो उसके भी काबिल नहीं हो। अब मैं तुम्हें एक और बात बताता हूँ जिसके मैं बात करना चाहता हूँ खास तौर पे, और वो बात ये है, बंदे लगाते हैं, लगाया हुआ है इन्होंने अपना, मैं आपसे अभी बात करता हूँ, ये लगाया हुआ इन्होंने अपना मिसाइल है, ये नसर है, ये खालिद है, ये लटरम है, तो ये पटरम है। ये मिसाइलों से जंगें नहीं जीती जाती, मिसाइलों से मुल्क नहीं फतह होते, मिसाइलों से दूसरों को शिकस्त नहीं दी जा सकती। कि जब मिसाइल चलाने वाले चड्डू हों, इंपॉर्टेंट हो, नामर्द हों, और उनको अहकामात देने वाले ऊपर से जो लोग हैं, वो लोग दूसरी कौमों के गुलाम हों, उनकी मर्जी के बिना मिसाइल का ट्रिगर नहीं दबा सकते, चाहे वो मिसाइल आपके पास है अभी। तो इन मिसाइलों का फायदा क्या? ये ठुस है, तपती तो ठुस करती, समझ आ गई? ये फौज जो है, ये वहां पर गोलाबारी होती है, शदीद गोलाबारी होती है, ये यहां से रिटेलिएट नहीं करते। क्यों नहीं करते? इसलिए नहीं कि जो ये रिटेलिएट कर नहीं सकते, पीछे से ऑर्डर्स आते हैं। अभी जंग का जो इनका समा बंदा हुआ था, इसको किसने कूल डाउन किया? अमेरिका ने किया। कहा तो दोनों बैजो कुत्ते दे पुत्रो आराम नाल, समझ आई? बड़ी बातें मत करो,
تم وہ گدے ہو جو میں نے بھی کہا ہے. شیشہ سامنے رکھ کے وہ گدھا جو کھڑا ہوا ہے, وہ میں فوٹو لگاتا ہوں, پتہ نہیں کس ٹیلی فون میں ہے وہ, کہ وہ اس کو گدے کو اپنا آپ گھوڑا نظر آ رہا ہے, وہ اپنے کو دیکھ رہا ہے میں گھوڑا ہوں. تم وہ لوگ کھوتے ہو خوش کمانیوں میں رہنے والے, بلڈی ول فوج کی باتیں کرتے ہو نا, فوج میں اور میزائلوں کی باتیں کرتے ہو, جتنے بڑے مرضی میزائل بنا لو, اس کے کسی ایک کو بولے چلا کے دکھاؤ, چلو تم چلا کے دکھاؤ. ان کے چوتڑوں میں فون آ رہے ہوتے ہیں امریکہ سے, فون میں گھما رہے ہوتے ہیں جرنیل اور سب لوگ اور بیوروکریٹس امریکہ سے, کی کریے. تم اس قوم کے لوگ ہو, ہمیں کتا بولتے ہو, اور پھر کھل کے بولو نا. یہ سر مجھے بات کرنی تھی, میں کام پہ جا رہا ہوں, جسے صبح نکلا ہوں. سو میں اور جمال ٹاکر صاحب کی جو بات ہے اس کو دماغ میں رکھا جائے, ٹھیک ہے. میں آغا حسن سید وہاں سے, ابھی اس کو میں دوبارہ ہی بات کروں گا, پتہ نہیں میں اچھا ہی لگ رہا ہوں, شاید ہو سکتا ہے. ادھر نیچے لکھ دیے, ہاں آئی ایم لوکنگ گڈ. یہ میں اپنے بھائی سے بات کر رہا ہوں اور مجھے واچ کر رہے ہیں, تو ان کو میں نے پوچھا کہ میں کیسا لگا, تو میں جا رہا ہوں ایک میٹنگ میں. تو بہرحال بات یہ ہے کہ اتنی سی گفتگو کرنی تھی مجھے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہے اپنے آپ کو کمپیئر کرنے کی, یو ڈونٹ ہیو نیڈ ٹو کمپیئر یور سیلف ود جرمنز اور آل دیٹ. کسی کو کمپیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, سمجھ آ گئی. ہم لوگ جو ہیں وہ پاسپورٹ ہی سب سے نیچے ہے دنیا کے 400 ملکوں میں, سب سے نیچے پاسپورٹ, جا کے تم جرمن کے ساتھ وہ کر رہے ہو, کمپیئر کر رہے ہو. تو میرا بس صرف اتنا کہنے کا مقصد تھا کہ میرے یہ دو باتیں بہت ضروری تھی. پلیز اس بات کو یاد رکھو, میرا اور جمال ٹاکر کا یہی کہنا ہے صرف کہ پھدو مت بنو. تم لوگ بہت پھدو لوگ ہو, ٹھیک ہے نا. دوسروں کو کتا کہنا اور یہ کرنا اور وہ کرنا, اور دو کوڑی کی تم لوگ کی اوقات نہیں ہے. ہم بتا چکے ہیں, تم لوگوں کی ٹوئیوں میں سوئیاں چبھتی ہیں, لکھنا شروع کرتے ہو. تمہارے کسی افسر کی, کسی بندے کی, کسی کی کوئی اوقات نہیں ہے, کل ہم نے بتا دیا تھا. تو اس لیے جو بات ہے, یہ جو میزائلوں کی فوٹویں لگا کے, یہ جو تھرڈ کلاس قسم کے لوگ, میں بس دشر میزائل ہے تمہارے پاس, گانڈو میزائل ہے. ان میزائلوں کو چلانے والے چاہیے. میں آخری بات دوبارہ کہہ رہا ہوں, اس کو چلانے والے کو نہیں دیکھا جاتا ہے. ٹریگر بہائنڈ, سی دا فنگر, سی دا پرسن بہائنڈ دا ٹریگر. اینڈ تمہارے بہائنڈ دا ٹریگر جو لوگ ہیں وہ زنخ امپورٹنٹ نامرد ہے, چاہے وردیوں میں ہوں, چاہے سوٹ بوٹ میں ہوں, چاہے شیروانیوں میں ہوں, چاہے سیاست میں ہوں, چاہے بیوروکریسی میں ہوں, چاہے آرمی میں ہوں. دے آر آل بلڈی امپورٹنٹس. ان کی اپنی کوئی فیصلے نہیں ہے. تمہارے اوپر بیٹھا ہوا نا ایک, تم لوگوں کی بجا کے رکھ دیا. روز بھی سوئی گیس بھی تو 24% مہنگی ہو رہی ہے, ادھر بھی لوگ مر رہے ہیں کتے کی طرح, بیٹھا ہوا ہے, کسی کوئی ساتھ نہیں. سب زانی کنجر جمع کیے ہوئے, ٹھیک ہے بیٹھو. تم لوگ یہ ڈیزرو کرتے ہو, کتوں کو اپنے اوپر بٹھاتے ہو اور ہمیں کتا بولتے ہو, یو ایسولس. اس لیے بہرحال بولتے رہو اور سڑتے رہو, سڑ کے ٹوا اپنا چمپینزی کی طرح سرخ کروا لو. سرخ کے بعد پھر جب وہ ٹھنڈا ہونا شروع ہوتا ہے پھر کالا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. ویسے ہو تم لوگ. اور وہ گدھا یاد رکھنا, کل پرسوں میں فوٹو بھی لگاؤں گا اس کی, شیشے کے سامنے کھڑا ہے, وہ سامنے اپنے آپ کو گھوڑا دیکھ رہا ہے, خود کھوتا ہے. یو بلڈی ول پیپل, یو آر, تم وہ لوگ ہو. یہ میں نے اور جمال ٹاکر نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. ہم اس لیے تم لوگوں سے بات نہیں کرتے جب تک کوئی سینسیبل آدمی سامنے نہیں آئے گا. دیٹس اٹ. تو میں چلتا ہوں, ابھی لمبی ہوگی. تو میں اصل میں جا رہا ہوں, میری اپوائنٹمنٹ ہے, تو میں واپس آ کے پھر آپ سے بات کروں گا. تو میں نے سوچا تھا میں کہیں اچھے سے ریسٹورینٹ بیٹھ کے کافی بھی پیوں, پھر میں کہا ریسٹورینٹ میں اتنا میں اونچا بول نہیں سکتا, اب پتہ یہ مذہب قوم میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. تو دیٹ از واز دا ریزن. حالانکہ میری اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ہے 10:20 پہ. ہاں بس ٹھیک ہے, جا کے بیٹھ جاؤں گا. سو ول کیچ یو وین آئی ول کم بیک. میں آپ کو پھر کال کروں گا یا ٹنکر کروں گا بھائی. اور میں آغا حسن سید جرمنی سے, اور جمال ٹاکر صاحب فرانس سے. اس وقت یہ صبح ہے, یہاں پہ 9:20 ہوئے ہیں, شاید اتنا ہی ٹائم ہوا ہے. تو کیچ یو لیٹر, بائے بائے, تھینک یو, گاڈ بلیس یو. مجھے اگر آپ نے کال کرنی ہو تو میرا وہ موبائل کے جو لینڈ لائن ہے اس پہ کر لیجیے گا. بائے بائے.